न्यू कराची में फैक्ट्री में आग लगी है। आतिश ज़दगी से फैक्ट्री की इमारत गिर गई है। फैक्ट्री की इमारत गिरने से मुतादिद अफराद ज़ख्मी हो चुके हैं। अपडेट करते चलें, सुबह से लगने वाली आग के बाद फैक्ट्री की इमारत मुकम्मल तौर पर ज़मीन बोस हो चुकी है। ये मनाज़िर भी आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं। न्यू कराची में फैक्ट्री में आग लग गई है। आतिश ज़दगी से फैक्ट्री की इमारत गिर गई है। फैक्ट्री की इमारत गिरने से मुतादिद अफराद ज़ख्मी हुए हैं। आपको ताज़ा तरीन ये मनाज़िर भी दिखा रहे हैं। फैक्ट्री की इमारत मुकम्मल तौर पर ज़मीन बोस हो चुकी है। सुबह से लगने वाली आग के बाद फैक्ट्री की इमारत गिर गई है। आतिश ज़दगी से फैक्ट्री की इमारत ज़मीन बोस हो गई है। फैक्ट्री की इमारत गिरने से मुतादिद अफराद ज़ख्मी हुए हैं। न्यू कराची सेक्टर ए में फैक्ट्री में आग लगी है। आतिश ज़दगी से फैक्ट्री की इमारत मुकम्मल तौर पर गिर गई है। फैक्ट्री की इमारत गिरने से मुतादिद अफराद ज़ख्मी हो चुके हैं। ये मनाज़िर भी आप अपनी स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर सकते हैं। कराची से अपडेट कर रहे हैं, जहाँ फैक्ट्री में सुबह से लगने वाली आग के बाद फैक्ट्री की इमारत मुकम्मल तौर पर गिर गई है। फैक्ट्री की इमारत गिरने से मुतादिद अफराद ज़ख्मी हुए हैं। न्यू कराची में फैक्ट्री में आग लग गई है, जिसके नतीजे में फैक्ट्री की इमारत मुकम्मल तौर पर ज़मीन बोस हो चुकी है। फैक्ट्री की इमारत गिरने से मुतादिद अफराद ज़ख्मी हुए हैं। फैक्ट्री में कितने लोग मौजूद थे, इसके बारे में भी तायुन नहीं किया जा सका। न्यू कराची में फैक्ट्री में आग लग गई है। आतिश ज़दगी से फैक्ट्री की इमारत मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी है। फैक्ट्री की इमारत गिरने से मुतादिद अफराद भी ज़ख्मी हुए हैं। अपडेट करते चलें आप इस ताज़ा तरीन सूरत हाल से। फैक्ट्री की इमारत मुकम्मल तौर पर ज़मीन बोस हो चुकी है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है अनुषा जाफरी। अनुषा, बताइएगा, फैक्ट्री की इमारत मुकम्मल तौर पर ज़मीन बोस हो चुकी है? बिल्कुल, देखिए, ये जो है वो आज सुबह जो है वो आतिशगी का वाक़या पेश आया था न्यू कराची सेक्टर ए के करीब गारमेंट फैक्ट्री में, जहाँ पर जो है वो खौफनाक आग लगी थी। और आग लगने के नतीजे में जो है वो फायर ब्रिगेड की जो है वो बड़ी तादाद में गाड़ियाँ जो आग पर काबू पाने में मसरूफ थे। अब से कुछ देर पहले इतलात मौसूल हुई है कि जोरदार जो है वो धमाका हुआ है आग लगने की शिद्दत की वजह से, और जो इमारत थी फैक्ट्री मुकम्मल तौर पर मुनहदम हो गई है, जिसके नतीजे में जो है वो निजी टीवी का कैमरामैन जो है वो शदीद जख्मी हो गया है, जो कि आग की कवरेज पर मौजूद था। मुतअद्दिद अफराद के दबे होने की इतलात भी जो है वो मौसूल हो रही है। इमारत जो है वो मुकम्मल तौर पर मुनहदम हो गई है। आग लगने की वजह जो है वो ताहाल जो है वो सामने नहीं आ सकी। और ये दूसरा वाक़या है कराची का, जिसके अंदर जो है वो जो है खौफनाक आग के दौरान जो है वो इमारत मुकम्मल तौर पर धमाके के बाद मुनहदम हुई है। जी अच्छा अनुषा, ये बताएगा, फैक्ट्री में लोग कितने मौजूद थे, इसके बारे में कुछ तायुन किया जा सका है? कोई रिपोर्ट सामने आई है? हाँ बिल्कुल, देखिए, लोगों को फैक्ट्री से निकाल लिया गया था, लेकिन इतराफ में जो लोग आग बुझाने वाले फायर ब्रिगेड का अमला जो है वो मौजूद था। पुलिस और सिक्योरिटी की नफरी जो है वो वहाँ पर मौजूद थी, लेकिन जैसे ही वो आग पर काबू पाने की कोशिश की जा रही थी, अचानक से जो है वो जोरदार धमाके की आवाज़ जो है वो सुनी गई है। आग की वजह से ये धमाका हुआ है, जिसकी आग की शिद्दत ज़्यादा थी, नौयत ज़्यादा थी, और वो इमारत जैसे ही मुनहदम हुई है, जिसमें आग लगी हुई थी, उसकी वजह से जो है वो एयर न्यूज़ का कैमरामैन जो है वो शदीद जख्मी जो है वो बताया जा रहा है, जिसको अस्पताल जो है फौरी तौर पर मुंतकिल किया जा रहा है। फिलहाल जो है वो जो मुतादिद अफराद के दबे होने की इत्तलात है, उनको भी जो है वो रेस्क्यू करने का अमल जारी है। जी अच्छा अनुषा, ये भी बताइएगा, ज़राए का ये भी बताना था कि फैक्ट्री के साथ एक और इमारत थी जो कि नुकसान उसको भी पहुंचा है, तो थोड़ा सा ये मेंशन करेंगे कि किस तरह की इमारतें हैं इर्द गिर्द? क्या कोई ये कमर्शियल एरिया है या घर भी हैं आसपास? हाँ बिल्कुल, देखिए, ये न्यू कराची सनती एरिया जहाँ पर अमूमन तौर पर ज़्यादातर फैक्ट्रीज जो है वो मौजूद हैं, और ये इंडस्ट्रियल एरिया के अंदर फैक्ट्रीज हैं, जब मुख्तलिफ फैक्ट्रीज जो है वो यहाँ पर जो है वो बनाई गई हैं। और ये आग लगी थी यहाँ पर सुबह के वक्त, के आसपास की इमारतों को बचाने के लिए ही जो है वो आग पर काबू पाने की कोशिश की जा रही थी। अभी भी शरीर जो है वो धुआं उड़ता हुआ जो है वो नजर आ रहा है, क्योंकि इमारत जो है वो मुकम्मल तौर पर मुनहदम हुई है, तो आग उस पर लगी हुई थी। काफ़ी जो है वो नुकसान हुआ है माली भी, और अब ये देखना है कि कोई जानी नुकसान ना हो, क्योंकि जिस तरह कैमरामैन जो है वो शदीद जख्मी हुआ है, और जो दीगर अफराद है उनके दबे होने की इतलात भी जो है वो सामने आ रही हैं। फिलहाल जो है वो रेस्क्यू की टीमें जो है वो मौके पर मजीद जो है वो पहुंच रही हैं, और लोगों को रेस्क्यू करने की कोशिश की जा रही है। रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है, मलबे के अंदर कोई दबाव ना हो, कोई जानी नुकसान ना हो जाए। फौरी तौर पर जो है वो रेंजर्स और पुलिस की नफरी भी जो है वो इतराफ में जो है वो भारी नफरी पहुंच गई है। इमारत जो है वो मुकम्मल तौर पर अब जो मुनहदम हो चुकी है। अच्छा अनुषा, ये बताएगा, जिस तरह से आपने मेंशन किया है कि लोग जख्मी हुए हैं और सुबह से ये आग लगी है और हम देख रहे हैं कि कितने शिद्दत से ये आग लगी हुई है, तो इर्द गिर्द का जो एरिया है इमारत के पास से तमाम जगह को सील क्यों नहीं किया गया, ताकि लोगों को जो है वो बचाया जा सके, महफूज किया जा सके? बिल्कुल, देखिए, जो जख्मी होने वाले उसमें हमारा मीडिया इंडस्ट्री का कैमरामैन है, जो कि अपनी जो है वो ड्यूटी सर अंजाम दे रहा था, क्योंकि जिस तरह कॉर्डन ऑफ किया जाता है इलाके को, तो लोग तो पीछे होते हैं, लेकिन जो मीडिया वाले होते हैं, निजी टीवी का कैमरामैन भी वहीं पर मौजूद है, जो कि शदीद जख्मी जो है वो बताया जा रहा है। और अस्पताल
انوشا سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں. آپ کو تازہ ترین مناظر کراچی سے دکھا رہے ہیں جہاں صبح سے فیکٹری میں آگ لگی ہوئی ہے. آتش زدگی سے فیکٹری کی عمارت مکمل طور پر گر گئی ہے. فیکٹری کی عمارت گرنے سے متعدد افراد بھی زخمی ہوئے ہیں. نیو کراچی میں فیکٹری میں آگ لگ گئی ہے جس کے نتیجے میں فیکٹری کی عمارت گر گئی ہے. فیکٹری کی عمارت گرنے سے متعدد افراد بھی زخمی ہوئے ہیں. ریسکیو کے ادارے بھی اس امدادی سرگرمیوں میں حصہ لے رہے ہیں. فائر بریگیڈ کی 15 سے زائد گاڑیاں آگ بجھانے میں صبح سے مصروف تھیں، لیکن ابھی تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ آتش زدگی کی وجہ سے فیکٹری کی عمارت مکمل طور پر زمین بوس ہو چکی ہے. فیکٹری کی عمارت گرنے سے متعدد افراد زخمی ہوئے ہیں. فائر بریگیڈ کی گاڑیاں بھی موجود ہیں. پولیس بھی موقع پر پہنچ گئی ہے. نیو کراچی میں فیکٹری میں آگ لگی ہے. صبح سے لگنے والی آگ کی وجہ سے فیکٹری کی عمارت گر گئی ہے. فیکٹری کی عمارت گرنے سے متعدد افراد زخمی ہوئے ہیں. زخمیوں کا تعین ابھی تک نہیں کیا جا سکا کہ کتنے افراد زخمی ہوئے ہیں. تازہ ترین سچویشن یہ ہے کہ آتش زدگی کی وجہ سے فیکٹری کی عمارت مکمل طور پر گر گئی ہے. فیکٹری کی عمارت گرنے سے متعدد افراد بھی زخمی ہوئے ہیں. یہ تازہ ترین مناظر آپ کو براہ راست دکھا رہے ہیں. نیو کراچی سیکٹر اے میں فیکٹری میں صبح سے آگ لگی ہوئی ہے. آتش زدگی میں فیکٹری کی عمارت مکمل طور پر گر گئی ہے. فیکٹری کی عمارت گرنے سے متعدد افراد بھی زخمی ہو چکے ہیں. فائر بریگیڈ کی گاڑیاں صبح سے آگ بجھانے میں مصروف تھیں. 15 سے زائد فائر بریگیڈ کی گاڑیاں وہاں پر موجود تھیں. نیو کراچی میں فیکٹری میں آگ لگنے کی وجہ سے فیکٹری کی عمارت مکمل طور پر زمین بوس ہو چکی ہے جس کے نتیجے میں متعدد افراد بھی زخمی ہوئے ہیں. اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو اس خبر سے متعلق. نیو کراچی میں فیکٹری میں آگ لگنے کی وجہ سے عمارت مکمل طور پر زمین بوس ہو چکی ہے. فیکٹری کی عمارت گرنے سے متعدد افراد بھی زخمی ہوئے ہیں. یہ تازہ ترین مناظر آپ اپنی سکرینز پر براہ راست ملاحظہ کر سکتے ہیں. آتش زدگی سے فیکٹری کی عمارت مکمل طور پر گر گئی ہے. فیکٹری کی عمارت گرنے سے متعدد افراد بھی زخمی ہوئے ہیں. نیو کراچی میں فیکٹری میں آگ لگنے کی وجہ سے فیکٹری کی عمارت گر گئی ہے. فیکٹری کی عمارت گرنے سے متعدد افراد زخمی ہوئے ہیں. یہ مناظر بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں آپ. نیو کراچی میں فیکٹری میں آگ لگنے کی وجہ سے عمارت مکمل طور پر زمین بوس ہو چکی ہے. فیکٹری کی عمارت گرنے سے متعدد افراد زخمی ہو چکے ہیں. ارد گرد تمام ایریا کو سیل کر دیا گیا ہے تاکہ مزید نقصان سے بچا جا سکے. نیو کراچی میں فیکٹری میں آگ لگنے کی وجہ سے فیکٹری کی عمارت مکمل طور پر زمین بوس ہو چکی ہے. فیکٹری کی عمارت گرنے سے متعدد افراد بھی زخمی ہوئے ہیں. اپڈیٹ کریں آپ کو کراچی سے جہاں صبح سے فیکٹری میں آگ لگی ہے. آتش زدگی کے نتیجے میں فیکٹری کی عمارت مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے. فیکٹری کی عمارت گرنے سے متعدد افراد زخمی ہوئے ہیں. اپڈیٹ کرتے چلیں آپ کو کراچی سے جہاں صبح سے گارمنٹس کی یہ فیکٹری ہے جہاں پر آگ لگی ہے اور فائر بریگیڈ کی 15 سے زائد گاڑیاں وہاں پر موجود تھیں جو کہ آگ بجھانے کی کوششیں کر رہی تھیں. آتش زدگی سے اب صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ عمارت مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے. فیکٹری کی عمارت گرنے سے متعدد افراد بھی زخمی ہوئے ہیں. نیو کراچی میں فیکٹری میں آگ لگنے کی وجہ سے فیکٹری کی عمارت مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے. یہ مناظر بھی آپ اپنی سکرینز پر ملاحظہ کر سکتے ہیں. آگ کی شدت دیکھی جا سکتی ہے. فیکٹری کی عمارت گرنے سے متعدد افراد زخمی ہو چکے ہیں. تازہ ترین مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں. نیو کراچی میں فیکٹری میں آگ لگنے سے فیکٹری کی عمارت گر گئی ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے ایک بار پھر سے ہمیں جوائن کیا ہے انوشا جعفری ہمارے ساتھ موجود ہیں. انوشا بتائیے گا ریسکیو کے کون کون سے ادارے اس امدادی سرگرمیوں میں حصہ لے رہے ہیں؟ بالکل دیکھیے ریسکیو 112 کی ٹیم ہے چھیپا اور جو ایدھی کے ٹیمیں ہیں وہ وہاں پر پورے کراچی بھر سے پہنچ گئی ہیں اور ہم دیکھ رہے ہیں یہ 3 منزل عمارت تھی جو کہ اب آگ لگنے کے بعد یہ مکمل طور پر منہدم ہو گئی ہے. زوردار دھماکہ ہوا ہے. آگ کی شدت زیادہ تھی اور آگ لگنے کی وجہ سے ہی دھماکہ ہوا ہے جس کی وجہ سے جو پوری عمارت جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے اور عمارت کی جیسے ہی منہدم ہوئی ہے اس میں جو ہے وہ ریسکیو کا عملہ جو ہے نیچے دبے ہونے کی اطلاعات جو ہے وہ موصول ہو رہی ہیں اور ساتھ ساتھ جو نجی ٹی وی کا کیمرہ مین ہے وہ بھی زخمی ہوا ہے. لائیو کوریج کے دوران ہی جو ہے واقعہ پیش آیا ہے اور عمارت کو دھواں اٹھتا ہوا بھی نظر آ رہا ہے. جس طریقے سے عمارت کی منہدم ہوئی ہے آگ کی شدت جو ہے وہ زیادہ بتائی جا رہی تھی. صبح سے یہ آگ لگی ہوئی تھی. فیکٹری بتائی جا رہی تھی جس کے اندر یہ آگ لگی تھی اور یہ انڈسٹریل ایریا ہے. یہاں پر جو ہے متعدد فیکٹریز بھی جو ہے وہ موجود ہیں. ابھی فی الحال جو ہے وہ پولیس اور جو ریسکیو ٹیم ہے وہ موقع پر موجود ہے اور جو زخمی کو جو ہے وہ منتقل کیا جا رہا ہے. جی انوشا یہ بتائے گا کہ کوئی وجوہات کا تعین کیا جا سکا ہے ابھی تک کہ آگ کس طرح سے لگی؟ آگ لگنے کی انوشا سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کو تازہ ترین مناظر یہ دکھا رہے ہیں.